अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फिर हम आज एक बार आपकी खिदमत में हाजिर हुए। आज लेकिन हम एक अहम मसले की तरफ आपके ध्यान को मबजूज कराना चाहते हैं। मसला है कि जो हम पानी पीते हैं, नाले सकनाग का जो पानी हम पीते हैं, जो नाले सकनाग के किनारे पर फिल्ट्रेशन प्लांट बना हुआ है, लेकिन उस नाले सकनाग की हालत जो है इस वक्त अबतर है। नाले सकनाग में लोगों ने अपना ड्रेनेज डाला हुआ है, जिसके हवाले से कई हफ्तों से कोसा कानी हमा मौज हमा के अवाम ने एहतजाज किया और अमली कारकर्दगी की और अमली तौर पर वो ड्रेनेज खत्म कराने की कोशिश की। इसी हवाले से आज हमारे साथ दो खास मेहमान जुड़े हैं। एक है हमारे साथ समाजी कारकुन माजिद खालिक भट्ट साहब। माजिद खालिक भट्ट साहब नारबल की तरक्की के लिए हमेशा पेश पेश रहे हैं। और हमारे साथ दूसरे मेहमान हैं, इनका चूंकि मुझे भी तारुफ नहीं है, ये तारुफ खुद करवाएंगे अपना। ये हमारे साथ इस वक्त मौके पर ही जुड़े हुए हैं। सबसे पहले मैं इन्हीं मेहमान से पूछना चाहता हूँ। सबसे पहले आप अपना तारुफ करवाइए और तारुफ के साथ साथ ये जो आपने इनिशिएटिव लिया है ड्रेनेज जो नाले सकनाग में जा रहा है उसे रोकने का, उस हवाले से आपने क्या क्या इकदाम किए हैं अभी तक? अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम मंजूर अहमद डार है। मैं चेक कौसा में रहता हूँ। ये जो हमने इससे पहले स्टार्ट किया, हमने चेक कौसा से स्टार्ट किया। तो जब हमने ये इनिशिएटिव लिया, जब हमने ये सेटअप लिया, तो हमें उम्मीद नहीं थी कि ये इतना बड़ा ड्राइव बन जाएगा। तो मुझे इस बात की खुशी है कि ये आगे आगे फैलता गया। तो इस वक्त हम जो प्रेजेंट लोकेशन है हमारी, वो बटपोरा में है। इस वक्त हमारा जो ड्राइव चल रहा है वो बटपोरा में है। इससे आगे भी हम जा रहे हैं पटकानियामा तक। तो हमारा जो मिशन है वो ये है कि हम नारबल से आरिजाल तक लेकर सकनाग को साफ करने का मिशन है। मगर मैं आपके माध्यम से, आपके चैनल के वसाकत से ये कहना चाहूँगा कि ये जो सोशल मीडिया चलाते हैं, इनका भी एक रोल होना चाहिए इसमें। क्योंकि जो आपने ये सेटअप लिया, मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ। मैं आपके वीडियो देखता हूँ और लाइक भी करता हूँ कि आप इन कामों में पेश होते हो। इसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। तो आप जैसे ही होनहार जो जर्नलिस्ट जो अपने चैनल चलाते हैं, वो इसमें अपना ताउन दे, ताकि इस सकनाग को हम उसी तरह बनाए जिस तरह हमारे अजदादों ने हमें इसको विरासत में दिया था। इस वक्त जब हम देख रहे थे कचरे के नीचे, मिट्टी के नीचे ट्रंच बने हुए हैं जिनको हमारे नौजवान निकाल रहे हैं, मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि ये उनको निकाल रहे हैं। हम पी क्या रहे, 5 फिल्ट्रेशन प्लांट इस पे बने हुए हैं, कांडबाग, आरता, बचीपोरा, काउसा और नारबल। तो इसके बगैर हमारे पास कोई सोर्स नहीं है। अगर हम इसको बचाएंगे, हमने स्लोगन लगाया था सकनाग बचाओ, नई पीढ़ी बचाओ। तो मैं यही चाहता हूं कि ये स्लोगन आगे बढ़े। और एक स्लोगन जो मैं चाहता हूं कि ये जो भी सोशल मीडिया चलाते हैं उन तक भी ये फैल जाए। जो ये गैस मट जीन मंडरी वगैरह अपने ये कंधों पे उठाते हैं, उसके बजाय चलो पैसे भी कमाए, मगर उसके बजाय वो इस चीज़ की तरफ तवज्जो दे, इसको भी अपना जरिया बनाए, इसकी भी तरफ तवज्जो दे। और जो मैं शहरबीन या और जो चलने हैं जो हमारे कश्मीर में फेमस है, वो एक स्लोगन चलाए। मैं आपके माध्यम से वो कहना चाहता हूँ, वो एक स्लोगन चलाए, ग्रीन एंड क्लीन जम्मू एंड कश्मीर। ये एक प्रोग्राम बनना चाहिए जिसमें लोग शिरकत करें और हम अपनी जो आने वाली पीढ़ी है उनको लिए कुछ करें। किसी न किसी को इसके लिए स्टेप उठाना होगा सर, ताकि हमारी जो नई जनरेशन है, नई जो आने वाली पीढ़ी है, उनके लिए कुछ हम छोड़े। हम जी, लेकिन अभी तक जो सरकारी इदारे हैं, खासकर पीडीडी, खासकर पीएचई, इनको क्यों नहीं अभी तक पता चला कि ड्रेनेज नाले सकनाग में जा रहा है? उनका किरदार क्यों नहीं फाल रहा? बिल्कुल सर, ये सही आपका क्वेश्चन है। तो जब हमने ये ड्राइव स्टार्ट किया था, हम खाली 2-3 बंदे थे।
تو یہ آگے بڑھا. اس کے بعد ویڈیو میڈم نے جو RDD کی ویڈیو ہے تو اس نے ایک انیشیٹو لیا, اس نے ایک نوٹس نکالی کہ جو بھی کچرا یا کچھ ڈرینیج اس میں ڈالے گا تو اس کے خلاف اسٹرکٹ ایکشن لی جائے گی. تو پولیس کا میں شکر گزار ہوں, خاص کر جو DO ناربل تھے, انہوں نے ایک ٹیم بھیجی ہمارے ساتھ, تو وہ ہمارے شانہ بہ شانہ رہے. SHO ماگام, ان کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک ٹیم بھی جو ہمارے شانہ بہ شانہ رہے. تو اب کل جو میرا ایک پروگرام بننے جا رہا ہے, انشاءاللہ ماجد سر بھی ہوں گے, تو ہم فلڈ ڈویژن جو جس کا یہ اصلی سورس ہے فلڈ ڈویژن اریگیشن, تو ان کے پاس جانے کی ضرورت ہے تاکہ ان کو بھی جس طرح RDD نے انیشیٹو لیا, چاہے دیر سویری سے ہی, مگر انہوں نے انیشیٹو لیا. تو میں چاہتا ہوں اس میں فلڈ بھی اپنا حصہ ڈالے, اس میں اریگیشن بھی اپنا حصہ ڈالے, اس میں PAC ناربل ہیلتھ ڈپارٹمنٹ بھی اپنا حصہ ڈالے, اس میں PHE بھی اپنا حصہ ڈالے. جی ہمارے ساتھ چونکہ ماجد صاحب جڑے ہیں. ماجد صاحب, ہم ابھی تک کیا پی رہے تھے؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے. السلام علیکم سب سے ورحمۃ بڑا اللہ سوال یہی وبرکاتہ. ہے کہ ہم ابھی تک پی کیا رہے تھے. وہی تو میں تو آپ سے عرض کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبھی ناظرین کو میری طرف سے پیار بھرا سلام. چونکہ میں کوئی ایسا بندہ ہوں نہیں کہ میں اپنا تعارف دے سکوں, مگر مسئلہ یہ ہے کہ میں بھی بار بار یہ ویڈیوز جہاں پر بھی گندگی تھی, چاہے سخناگ کی تھی, چاہے وہ کیا کہتے ہیں اسے سنبل کینال کی تھی, میں اپلوڈ کرتا رہا تاکہ لوگوں میں اویئرنیس رہے, اس چیز کی اویئرنیس رہے کہ وہ جو اپنا ماحول ہے, ارد گرد کا ماحول ہے, وہ صاف رکھے. مسئلہ ہمارا سب سے بڑا جو ہے, دیر آئے درست آئے. پہلے جو میرے ساتھی ہے, میرے ساتھ کام کرتے ہیں, منظور صاحب ہے, میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, کیونکہ پچھلے کچھ ہفتوں سے یہ روزانہ یہ کرتے رہے اپنی جگہ کرتے رہے. تو اس وجہ سے میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. مگر اس سے پہلے کہ زیادہ تر جو بھی لوگ, ایکچولی میرا فون جو ہے وہ آؤٹ آف بیٹری ہے, تو آئی ول کال یو لیٹر پلیز. شاید ماجد صاحب سے ہمارا رابطہ جو ہے منقطع ہوا. ہمارے ساتھ چونکہ منظور صاحب ہے. جی منظور صاحب, پھر سے یہی سوال ہے کہ ہم ابھی تک پی کیا رہے تھے. نہیں, ماجد صاحب ہمارے ساتھ پھر سے جڑے. جی ماجد آپ صاحب, کا جی ماجد فرمان, صاحب. جو ہم پیتے تھے یہ تو ایک اللہ ہوں، کی رحمت ہے, مگر مسئلہ یہ ہے کہ ہوں، یہ ہم لوگوں نے اس کو پلیوٹ کیا تھا. ہوں، جبکہ ہم نے اس کو پلیوٹ کیا تھا کہ ہمیں گندگی موصول ہوئی. اکثر آج کل اگر آپ دیکھو گے کہ کتنی بیماریاں ہوتی ہیں, نارمل میں زیادہ ہی ہے. تو اس وجہ سے ہوں، ابھی ہم نے انشاءاللہ نکلنا ہے انشاءاللہ. تو یہ جو ہمارا سوکھناگ ہے, اس کو ہم نے کلین, اب پچھلی باتوں پر اب مٹی ڈالیے, کس نے کیا کیا, کس نے کیا نہیں کیا. اگر ہم ہوں، ان باتوں پہ زیادہ زور دیں گے تو اس کو بولتے کاشر پٲٹھۍ تتھ ونان تیلہِ وتھان چھکے زیادہ. مگر ہم نے ہاں وہ نہیں دیکھنا. انشاءاللہ اب ہم نے جو آگے کام کرتے رہنا ہے, کسی بھی صورت میں اب ہم نے آگے کام کرتے رہنا ہے. منظور صاحب کا ساتھ دینا ہے, ہمیں شانہ بشانہ چلنا ہے. انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ الرحمن. جی عرفان صاحب. منظور صاحب, جی منظور صاحب سے میں پوچھنا چاہتا ہوں. منظور صاحب, ابھی تک آپ نے کتنے ایریاز کو کور کیا ہے؟ کہاں سے آپ نے ٹرنچ بند کروائے, جو سر ٹرنچز جا رہے تھے سکھنال میں؟ سر ہم نے چوتھا سے اسٹارٹ کیا, جو فلٹریشن پلانٹ نارمل ہے وہاں سے ہم نے اسٹارٹ کیا. ابھی تک جو ہم پہنچے ہیں وہ سائرہ تک پہنچے ہیں. سائرہ جو ہمارا ایک علاقہ آتا ہے وہاں تک ہم پہنچ چکے ہیں. تو جی جی میں جو دیکھ رہا ہوں اس وقت بچی پورہ تک 70-80% بالکل ہمارا جو بند روڈ وہ کلیئر ہے. تو اس کے علاوہ جو ایریاز ہمارے آتے ہیں وہ تو
कचरा डालते हैं, वो लिफाफे वगैरह, वो उनको जलाना आसान होता है, हमारे लड़के उनको साफ करते हैं। मगर जो कायनामा ब्रिज, कायनामा से स्टार्ट जहाँ जो उन्होंने किया है वो बिल्कुल ही गलत है हमारी सोसाइटी में, वो बिल्कुल ही एक रॉन्ग स्टेप है, हमारी इंसानियत के खिलाफ है, क्योंकि उन्होंने ड्रेनेज डाला हुआ है। उन्होंने मैं सोच रहा हूँ फ्लड वाले कहाँ हैं, दरिया में बने हुए हैं ये ट्रंच। अभी मैं आपको दिखाता, मगर हम साइड में लगे हुए हैं, तो ट्रंच जो बने हैं बिल्कुल वो दरिया में बने हुए हैं। तो फ्लड डिपार्टमेंट कहाँ है? जब उनकी ये उनकी लैंड है, उनको जागने की जरूरत है, उनको ध्यान देने की जरूरत है। अगर उसमें एक घर वाला जिसकी अपनी लैंड है तो वो अपने घर में नहीं बना सकता, वो फ्लड एरिया में बना रहा है, क्यों? वाई? कब जागेंगे हम? जब एक इंसान में इंसानियत ना हो, क्या वो कोई रिलीजियस फॉलो कर सकता है? नहीं कर सकता है। पहले ही उसकी इंसानियत मस्ट है, उसको एक इंसान बनना पड़ेगा पहले। कब तक हम इन लोगों को बर्दाश्त करेंगे? और मैं फिर से आपकी वसाकत से मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। मैं आपके वीडियो देखता रहता हूँ कि आप जहाँ भी प्रॉब्लम होती है, पिछली बार भी आप नॉर्मल में बहुत काम करते हो, आपको भी बाहर निकलने की जरूरत है। आप ग्राउंड में आ जाओ। आप आज आए, मैं आपका वेलकम करता हूँ, स्वागत करता हूँ कि आपने ये इनिशिएटिव लिया, और मैं इसके लिए आपका शुक्रगुजार हूँ। और बाकी जो सोशल मीडिया वाले हैं, जो वो गैस मुट वगैरह जो उठाते हैं अपने कंधों पर, कहाँ वो अपनी पीढ़ी को ले जाते हैं? जो पता नहीं कोई कांगड़ी अपने सर पे मारता है। जरा जागो, अपने कूम को कहां तक ले जाना चाहते हो? कहां गिराना चाहते हो इसको? आप जैसे लोगों की जरूरत है इस कूम को। चलो ठीक है, आप पैसा भी कमाओ, मगर ये भी देखो कि हमारी प्रॉब्लम कहाँ है। एक तरफ हमारे नौजवान को ड्रग खा रहा है, एक तरफ हमारी जो ये गंदगी डाले हुए है पूरा समाज को खा रहा है। क्या कोई नहीं है? कोई किसी को तो उठना होगा। मैं आपकी वसाकत से फिर ये कहना चाहता हूँ, हमारे जो फेमस प्रोग्राम है, चाहे वो शेयरबीन हो, कोई और प्रोग्राम हो, एक स्लोगन लगाए, हर एक प्रोग्राम में एक स्लोगन लगाए, ग्रीन एंड क्लीन जम्मू एंड कश्मीर। इसको आपको हर जगह पर पहुंचाना होगा आपके माध्यम से। मैं कोशिश कर रहा हूं कि सर आप भी इसमें अपना हिस्सा डालें। बिल्कुल बिल्कुल सही सही जी। मैं आपके साथ, मैं फिर से आपके पास आऊंगा, क्योंकि हमारे साथ माजिद साहब जुड़े हुए हैं। माजिद साहब, एक समाजी अवेयरनेस फैलाने की जरूरत है, क्योंकि जब तक लोग जागरूक नहीं होंगे, जब तक लोगों में शऊर पैदा नहीं होगा, तब तक ऐसे वाकयात होते रहेंगे। क्या इस वक्त जो हमारे उलमा जो है, या हमारी सिविल सोसाइटीज हैं, कोऑर्डिनेशन कमिटीज, उनमें क्या रोल बनता है उनको इस हवाले से, सोशल अवेयरनेस के हवाले से? इरफान साहब, जो आप फरमाते हैं, चाहे वो हमारे उलमा है या प्रीचर्स है, जो कहीं पे मतलब लोगों को ये कह सके, मगर एक्चुअली वो तो कहते रहते हैं, जब वो मेंबर पर चढ़ते हैं तो वो तो कहते ही रहते हैं गंदगी मत करो। मैं अभी एक जगह हूँ, खाक साइड में हूँ, मैं वहां देख रहा हूँ उन बेचारों को पानी के लिए कितना तरसना पड़ता है। वो कितना कितना तड़पते हैं पानी के लिए। हमें तो अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ा खजाना दिया था, जो कि हमें दरियाई सखनाग मिला था, मगर हम इसकी कदर नहीं करते हैं। अब हमारी यही मतलब गुजारिश है लोगों से, यही एक गुजारिश है, बराई मेहरबानी करके आप ऐसा कीजिए कि जो ये दरियाई सखनाग है इसको साफ शिफाफ रखिए। जैसे कि मंसूर साहब ने आपको अभी किया कि एक स्लोगन लगाइए, नीट एंड क्लीन जम्मू एंड कश्मीर, नीट एंड क्लीन जम्मू एंड कश्मीर। इसके लिए इंशाअल्लाह रहमान जितना भी आप कदम उठाएंगे, हम आप लोगों के साथ शाना बशाना चलने के लिए तैयार है। कि जितना कि हम कह सकते हैं उतना तो हम कहेंगे ही, मगर मसला यह है कि जो कि अभी तो सोशल मीडिया का जमाना है, तो उस वजह से अभी तो आप लोग बहुत ऊपर तक ये बात पहुंचा सकते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, कहाँ पर क्या बात है। तो इस वजह से मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि आप कीजिए, हम आप लोगों के साथ है,
چاہے وہ چاک سے ہو, چاہے وہ کاؤسا سے ہو, یا کہیں سے بھی ہو. انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو آپ انشاءاللہ الرحمن انیشیٹو کوئی بھی لے لیجئے, تو انشاءاللہ ہم آپ کے کیا سر منظور صاحب یہ جو منظور بھی صاحب یہ جو ہماری اچھا وہ پی ایم کیا یہ جو ہماری واٹر باڈیز ہیں, یہ جو ہماری واٹر باڈیز ہے, ایسے ہماری واٹر باڈیز ختم ہو رہی ہے, جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں ان پہ بہت برا اثر ہوگا اس حوالے سے, کیونکہ ان کے پاس پھر پینے کے لیے ایک بوند پانی نہیں ملے گی. ہم پر کتنا فرض ہے, عوام پر کتنا فرض ہے کہ ہم ان واٹر باڈیز کو بچائیں. یہی تو میں سر عرض کر رہا ہوں, یہی تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں سر. ہم ایک پیڑھی کا قتل کر رہے ہیں, ہم ختم کر رہے ہیں اپنے سورس کو. ہم دے کیا رہے ہیں, جو آنے والی پیڑھی ان کو دے کیا رہے ہیں. جاگنے کی ضرورت ہے, ہر ایک کو اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہ صرف ڈپارٹمنٹ تک محدود نہیں ہونا چاہیے, اس میں ہر ایک کی ذمہ داری ہے. چاہے وہ ہماری مسجد کمیٹی ہو, چاہے وہ مولوی صاحب ہو, چاہے وہ ہمارے گاؤں کے ذمہ دار ہوں یا عام لوگ ہوں, ہر ایک کی ذمہ داری ہے سر. میں دیکھ رہا ہوں سر, جو ہمارے آنریبل ایم ایل اے ڈاکٹر شفیع احمد وانی صاحب ہے, وہ گاڈز گفٹ ہے اس کانسٹیٹوینسی کے لیے. وہ ان کا بھی خواب ہے کہ جو سکناگ تھا, میں جانتا ہوں سکناگ کیا تھا, ہمیں ملا کیا تھا اور ہم نے کیا بنایا اس کو. خدا را اس کو صاف کیجئے. ان کی بھی ڈائریکشن یہی ہے کہ سکناگ کو 0 پوائنٹ سے آری زال تک صاف کرو, کیونکہ اس کے بغیر ہمارے پاس کوئی سورس ہے ہی نہیں. آپ دیکھیے, ہمیں ٹنگمرگ کا پانی آتا تھا, آپ بھی ماشاءاللہ نارمل تک وہ جاتا تھا, ایک علاقہ اس میں کٹتا گیا. اب وہ کانیوما تک محدود ہے, کانیوما بھی کٹ گیا, ماگام بھی کٹ گیا. اب ہمارے پاس سورس کیا ہے؟ اب تو کسی ایک کو تو انیشیٹو لینا ہوگا نا سر. بالکل بالکل. میں چونکہ آپ اس وقت زیرو گراؤنڈ پہ ہی موجود ہیں, میں اپنے کیمرہ مین سے بھی کہوں گا کہ اگر آپ ہمیں کچھ لائیو ویژولز دکھا پائے جو ہمارے ناظرین دیکھیں گے, آپ رہنمائی کیجئے ان کو. تو آپ اگر دکھا سکتے ہیں کچھ لائیو ویژولز جیسا آپ فرما رہے تھے. وہ سر تھوڑے آگے چلے گئے ہم, کیونکہ یہاں پر بہت ٹائم ہم نے گزارا یہاں پہ, وہ آگے چلے گئے تو یہاں سے دکھانا بہت مشکل ہوگا سر. چلیے ہم ویژولز میں ناظرین کو دکھا رہے ہیں, کیونکہ ہمارے جو ویژولز پہنچے ہیں, میں اپنے ایڈیٹر سے کہوں گا کہ ویژولز دکھائیے. تو آپ کے سامنے اسکرین پہ ویژولز چل رہے ہوں گے. میں ماجد صاحب سے آخر میں پوچھنا چاہتا ہوں, ماجد صاحب آپ کی کیا آخر میں میسج رہے گی پورے عوام کے لیے, جو ناربل سے لے کر آریزال تک عوام ہے, ان کے لیے آخر پر آپ کی کیا میسج ہے؟ میں ایک ہی میسج دوں گا, سیو سکناگ سیو فیوچر. میں یہ کہوں گا کہ جتنا آپ سکناگ کو بچائیں گے اتنا ہمارے فیوچر کے لیے انشاءاللہ ٹھیک رہے گا. اب میری ایک ہی گزارش ہے کہ لوگوں سے, کہ میں ہر بار اپنے ویڈیو پیغامات میں یہی کہتا ہوں کہ جو کوئی بھی مطلب یہ کیا کہ پولیتھین وغیرہ ہوتا ہے, برائے مہربانی کر کے اس کو آپ صاف پانی میں نہ ڈالے. یہ ہماری ہینڈ فولڈڈ ایک گزارش ہے آپ سے. دیکھیے, مانا کہ آپ نے سنا ہوگا کہ وہ ایک بہت بڑے یہ تھے انا ہزاری. آپ نے نام تو دیکھا بھی ہوگا, سنا بھی, کیونکہ آپ کو پتا ہے انہوں نے ایک انقلاب لایا تھا. تو پھر یہ پہلے ہم لوگوں کو ایک مطلب نا دشواریاں آ جائیں گی اس چیز کے لیے, جب تک کہ لوگ اس کے لیے اویئر ہو جائے. انشاءاللہ الرحمن ہم انشاءاللہ الرحمن اللہ تعالیٰ کی فضل کرم سے اس مشن کو ہم پیچھے نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ. جی, منظور صاحب ہمارے ساتھ ہی ہے. منظور صاحب, آخر پر آپ کی کیا میسج ہے پورے سارے عوام جو ناربل سے آریزال تک رہتے ہیں, ان کے لیے کیا میسج ہے؟ میری سر یہی گزارش ہے, خدا را اب جاؤ. اب سونے کا ٹائم نہیں ہے, جاگنے کی ضرورت ہے, لوگوں کو اویئر ہونے کی ضرورت ہے. ہم تو اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, مگر جب تک ہمارے ساتھ لوگ کوآپریٹ نہیں کریں گے تب تک یہ پروگرام اتنا سکسیسفل نہیں ہوگا. میں لوگوں سے ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں کہ وہ سوچے ہم کیا کر رہے ہیں. انہی کے بچوں کے لیے ہے یہ کسی انڈیویجول کسی ایک بندے کے لیے نہیں ہے سر, یہ انہی کے بچوں کے لیے, ان کا فیوچر ہے.
इसको खत्म करेंगे तो ये अपने बच्चों के फ्यूचर को खत्म कर रहे हैं। तो मेरी यही गुजारिश रहेगी कि अपने इस सखना को बचाओ, आने वाली पीढ़ी को बचाओ, सखना बचाओ, नई पीढ़ी बचाओ। और मेरी फिर से एक बार यही गुजारिश रहेगी सर, आपके ऊपर भी एक स्लोगन रहना चाहिए, ग्रीन एंड क्लीन जम्मू एंड कश्मीर। और आपके वसाकत से मैं फिर से ये कहूँगा, जितने भी हमारे फेमस प्रोग्राम है और जो भी हमारे सोशल मीडिया के हैंडलर्स है, उनको भी ये मेरा मैसेज है, खुदा रहा आप पैसे कमाइए, कोई टेंशन नहीं, मगर ऊपर आप ग्रीन एंड क्लीन जम्मू एंड कश्मीर अपना एक टैग लगाइए। ये अब मेरी गुजारिश रहेगी। बाकी शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इतना वक्त दिया बात करने के लिए। सर मैंने अपनी बात रखी। बहुत बहुत जी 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 बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन। ये हमारे साथ दो खास मेहमान जुड़े थे, एक थे मंजूर साहब और माजिद साहब। दोनों ने अपने ख्यालात का इजहार किया और दोनों ने यही पैगाम दिया कि हमें अपने जो मुस्तकबिल है उसको बचाना है, क्योंकि जब आज हम अपने रिसोर्सेज को बचाए, चाहे हमारे वाटर बॉडीज हो, हमारे जंगलात हो, जब आज हम इनको बचाएं तब ही कल को हमारे आने वाले मुस्तकबिल के जो लोग होंगे वो फायदा उठाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, तब तक के लिए खुदा हाफिज।